अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मुवज्जिहात पढ़ रहे थे कि आया जब मौजू को महमूल की तरफ, हर महमूल को जब उसके मौजू की तरफ निस्बत दी जाती है तो आया वो निस्बत जरूरी है या मुमतने है। ये दो बातें तो हमारी हो गई थी। आज हम पढ़ेंगे अल इम्कान। इम्कान के माना होते हैं अन्नहु ला यजिब सुबूतुल महमूल लिज़ातिल मौजू। सही है, समझ लीजिए मौलाना, नोट करिए तो यहाँ पे अल इंसानु मादूमुन फिल खारिज। जैसे हमने इम्तिना में क्या पढ़ा था मौलाना, मुस्तहिल पढ़ा था ना, यस्तहिल अन यूजद शरीकुल बारी कहा था ना आपने। लेकिन यहाँ मुहाल नहीं मौलाना, यहाँ क्या जैसे लिखिए अल इंसानु मादूमुन फिल खारिज लिखा, ये मादूम है, ये मादूम है, लेकिन ऐसा मादूम है जिसका होना मुमकिन है। लेकिन ऐसा मादूम है जिसका होना मुमकिन है। अल्लाह मौजूदुन अल इंसान मौजूदुन। इम्कान में क्या एक होता है मौलाना, जरूरतुल वजूद। जरूरतुल वजूद यानी क्या हो जाएगा हैं, वजूब हो जाएगा ना। जरूरतुल आदम क्या हो जाएगा हैं, इम्तना, है ना। ला जरूरतुल वजूद ला जरूरतुल आदम क्या हो जाएगा, मुमकिन, है ना। आइए देखिए, वमानाहु अन्नहु ला यजिबु सुबूतुल महमूल लिज़ातिल मौजू'। इसके माना है कि महमूल का मौजू के लिए साबित होना वाजिब नहीं है। समझ में आया, महमूल का मौजू के लिए साबित होना वाजिब नहीं है। अब मौजू के बाद लिख ले मिन ज़ातिही। मुमकिन है कि किसी अम्र खारिज की वजह से, वहीं लिख ले मौलाना, मुमकिन है किसी अम्र खारिज की वजह से क्या लिखा, वो वाजिब हो, लेकिन जाती तौर पर वाजिब नहीं है।
کہہ رہے ہیں انہ لا یجب ثبوت المحمول لذات الموضوع، واجب نہیں ہے کہ محمول ثابت ہو کس کے لیے؟ موضوع کے لیے. ولا ممتنع، ولا یمتنع، اور ممتنع بھی نہیں ہے. فَيَجُوزُ الْإِيجَابُ وَالسَّلْبُ مَعًا، تو جائز ہے موجب ہونا، واجب ہونا اور سالب ہونا ایک ساتھ، یعنی دونوں کے امکان پائے جاتے ہیں مولانا. کیا معنی ہوتے ہیں اس کا مطلب لکھ لیں. اس کا مطلب فَيَجُوزُ الْإِيجَابُ وَالسَّلْبُ مَعًا، لکھیے مولانا. اس کا مطلب ہے کہ کسی طرف میں موجود ہو، یعنی کسی جانب موجود ہو اور کسی جانب معدوم ہو، دونوں ممکن ہے. اور کسی جانب معدوم ہو، دونوں ممکن ہے. دونوں آگے آ جائیے. فیجوز الایجاب والسلب، ممکن ہے مولانا کہ موجبہ ہو، وجوب ہو، ممکن ہے کیا ہو؟ سالب ہو. ای ان الضرورتین، یعنی کہ دونوں ضرورتیں، ضرورت الایجاب و ضرورت السلب، ضرورت ایجاب اور ضرورت سلب، ضرورت ایجاب اور ضرورت سلب مسلوبتان معاً، دونوں کو ایک ساتھ سلب کر لیا جائے. فَيَكُونُ الْإِمْكَانُ مَعْنًا عَدَمِيًّا، تو اس وقت امکان ہوگا عدمی معنی، اس وقت امکان ہوگا عدمی معنی یقابل الضرورتین، جو دونوں ضرورتوں کے کیا ہو؟ مقابلے میں ہو، یعنی ضرورت الایجاب و ضرورت السلب. سمجھ میں آیا؟ یقابل الضرورتین، جو دونوں ضرورتوں کے مقابلے میں ہو. اور ان میں تقابل کون سا ہوگا مولانا؟ تقابل العدم والملکہ. صحیح ہے، عدم والملکہ کا تقابل ہوگا. وَلِذَا يُعَبَّرُ عَنْهُ بِقَوْلِهِمْ، اور اسی لیے یہاں پہ نوٹ لگائے مولانا فَيَكُونُ الْإِمْكَانُ مَعْنًا عَدَمِيًّا، جو اوپر گزرا تھا فَيَكُونُ الْإِمْكَانُ مَعْنًا عَدَمِيًّا، تو امکان معنی عدمی ہوگا، یعنی کیا ہوگا؟ لکھیں عدم ضرورت الوجود، اس کے معنی لکھ لیں عدم ضرورت الوجود، عدم ضرورت الوجود وعدم ضرورت العدم. وعدم
ज़रूरत अदम, वलिदा युअब्बर अन्हु बिक़ौलिहिम, इसीलिए वो अपने कौल में उसकी ताबीर देते हैं, हुवा सल्बु ज़रूरा अन तरफ़ैनि मअन, सल्बु ज़रूरा अन तरफ़ैनि मअन, तरफ़ैन से मुराद समझ आ रहा मौलाना, वजूद और अदम, ऐ तरफ़ुल ईजाब व तरफ़ुस सल्ब लिल क़दिया, यानी कि उसके ईजाब और सल्ब के कजिए के ईजाब वाला जानिब और सल्ब वाला जानिब दोनों। और इसे क्या कहा जाएगा मौलाना, वयुक़ालु लहू अल इम्कानुल खास, तो इसका नाम क्या दिया जाता है मौलाना, इम्कान खास, औ इम्कानुल हकीकी, या क्या कहेंगे, इम्कान हकीकी। और ये नाम क्यों इसको दिया जा रहा है, कह रहे फी मुकाबिलिल इम्कानिल आम, इम्कान आम के मुकाबले में। आगे हम पढ़ने जाएंगे मौलाना, क्या पढ़ेंगे, इम्कान आम पढ़ेंगे। अल्लज़ी हुआ अअम्मु मिनल इम्कानिल खास, जो कि इम्कान खास से आम है, जो इम्कान खास से आम है। क्यों मौलाना, याद रखिए उसकी वजह क्या है, उसकी वजह यह है कि जो इम्कान आम हम कल पढ़ेंगे, इम्कान खास में नफी दोनों तरफ से मुमकिन है कि नहीं मुमकिन है, इम्कान खास में हमने क्या कहा, ईजाब वाला भी और सल्ब वाला भी एक साथ। इम्कान आम में क्या होगा, इम्कान आम में नफी अगर वजूद एक तरफ से साबित हुआ है तो दूसरे तरफ क्या होगी, नफी। पहला अगर नफी है तो दूसरा क्या होगा मुकाबिल में, वजूद। यानी एक तरफ से नफी करेगा, दूसरी तरफ से नफी नहीं करेगा। ये दोनों में फर्क आएगा, ये फर्क इंशाल्लाह अगले दर्स में लिखेंगे हमको, या लिखना है तो लिख ले, तदबीर बाद में कर लेंगे। लिख ले मौलाना, लिखिए इम्कान आम के बारे में लिखिए, लिखिए, इसके बाद जो है तदबीर अगले दिन कर लेंगे। देखिए इम्कान खास में दो नफी है, इम्कान खास में दो नफी है, सल्बो जरूरत वजूद व सल्बो जरूरत अदम, सल्बो जरूरत वजूद व सल्बो जरूरत अदम, दोनों होती है ना दो नफी मौलाना, वजूद की भी नफी और सल्ब की भी नफी, लेकिन इम्कान आम में एक नफी है। लेकिन इम्कान आम में सिर्फ एक नफी है, ये सिर्फ एक तरफ ही नफी, ये सिर्फ एक तरफ की नफी करता है। जैसे अल्लाह मौजूदुन,
جیسے اللہ موجود، تو اس کی طرف ثانی سلب کی نفی کر رہے ہیں۔ اگر ہم نے ضرورت الوجود کو ثابت کیا، اگر ہم نے ضرورت الوجود کو ثابت کیا تو امکان عام میں ضرورت السلب کی نفی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اگر ضرورت الوجود کو ثابت کیا تو امکان عام میں ضرورت السلب کی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہوگی، کیونکہ ایک چیز کو ثابت کیا جاتا ہے تو ایک چیز کی کیا کی جاتی ہے؟ نفی کی جاتی ہے۔ والحمد للہ رب العالمین۔